अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम बीट स्पेशल के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान ज़ुबैदा अनवर खान और आप देख रहे हैं इस वक्त हमारा वेरी स्पेशल एपिसोड जो कि ज़राअत के हवाले से है। और जैसा कि आपको बैकग्राउंड बता रहा है कि मैं इस वक्त मौजूद हूं एक ज़रई इवेंट के हवाले से मिल्लत ट्रैक्टर प्राइवेट लिमिटेड के अंदर, जहां पे आज नेशनल असेंबली स्टैंडिंग कमेटी से के जो चेयरमैन है वो यहाँ पे विजिट करने वाले हैं और बहुत ही ज़बरदस्त जो है ये उनका विजिट है। और गुफ्तगू भी जो है इसी हवाले से रहेगी कि पाकिस्तान चूंकि एक ज़रई मुल्क है और हमारी ज़रूरियात क्या है, हमारी इंडस्ट्री को किस तरह से प्रमोट किया जाना चाहिए और हमारी इंडस्ट्री को जो मसाइल का शिकार है उसको मसाइल से बाहर कैसे लाया जा सकता है, क्योंकि जब तक ज़राअत तरक्की नहीं करेगी मुल्क तरक्की नहीं करेगा, ये सब हम जानते हैं। जिस तरह से हमारी पहचान पाकिस्तान है इसी तरह से हमारी पहचान ज़राअत भी है। ज़राअत का शोबा वो शोबा है जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा कोई काम नहीं किया गया, जो भी हुकूमतें आती और जाती रही, लेकिन ज़राअत के शोबे को बहुत दफ़ा नज़रअंदाज किया गया। बजट के हवाले से मैं बात करूँ, टैक्सीनेशन के हवाले से बात करूँ, और अगर मैं बात करूँ कि इंडस्ट्री को ज्यादा से ज्यादा सहूलियात दी जानी चाहिए थी तो उसमें भी हमें बहुत जगहों पर फुकदान नजर आता है। लेकिन मैं आज बात करूंगी हमारे आज के खास एपिसोड के हवाले से। आज हम मौजूद हैं मिल्लत ट्रैक्टर्स प्राइवेट लिमिटेड में और यहाँ पे बात करेंगे यहाँ की इंतजामिया से भी और उनको जो मसाइल दरपेश हैं। अगर मैं बात करूँ एक्सपोर्ट के हवाले से उनके ऊपर भी बात करेंगे और जो आज यहाँ पे मेहमाने खसूसी आ रहे हैं उनसे भी बात करेंगे और दीगर भी बहुत सारे मेहमान हैं और जो इस तकरीब का हिस्सा होंगे हम उनसे भी पूछेंगे कि वो जाके ईवान आला में आला हुकाम तक इन मसाइल को किस तरह से पहुंचाएंगे। ना सिर्फ पहुंचाना है बल्कि हमें उनका हल भी चाहिए, क्योंकि अगर ज़राअत तरक्की करेगी तो मुल्क तरक्की करेगा। तो मेरे साथ चलिए जी। जैसा कि मैंने शो के इंट्रो में बताया था कि आज की जो तकरीब है यहाँ पे मिल्लत में खासतौर पे इसमें मेहमान ख़ुसूसी हैं जनाब साजिद हुसैन तूरी साहब और आप चेयरमैन हैं स्टैंडिंग कमेटी के। इनसे जानना चाहेंगे कि इंडस्ट्री और प्रोडक्शन के हवाले से इस वक्त जो सूरत हाल है पाकिस्तान में अगर देखा जाए तो आज मिल्लत में जो इवेंट होने जा रहा है इस हवाले से क्या कहेंगे। जी तूरी साहब, आपका क्या ख्याल है सवाल? सबसे पहले तो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह जिस तरह हम देख रहे हैं, हमने मतलब टोयोटा, सुजुकी, होंडा सबकी मतलब के विज़िट की है, लेकिन आज जो हम देख रहे हैं मिल्लत ट्रैक्टर्स की, इन्होंने इसमें जो इम्प्रूवमेंट की है और वाकई जो हमारी मुल्क जो है ना एक ज़री मुल्क है और इसमें ये मतलब अपना खिदमत कर रहे हैं, तो हम इसको अप्रिशिएट कर रहे हैं। और इंशाल्लाह हम इनसे ये उम्मीद भी रखते हैं इनकी जो प्राइस है ठीक है वो मतलब हुकूमत का काम है, लेकिन हम उसको इंशाल्लाह रिकमेंड करेंगे कि जितना हम आवाम को रिलीफ दे सकते हैं हम आवाम को रिलीफ दे दें। जी तो इसका बताइएगा, जिस तरह से प्राइवेट सेक्टर में नामसाद हालात में ये कंपनीज काम कर रही हैं तो इनकी भलाई के लिए कोई जो मौजूदा हुकूमत है कोई लाहे अमल तैयार कर रही है? उसमें तो बाकायदा मतलब है कि कमेटी बनी हुई है, उसमें मतलब सारे फेडरल मिनिस्टर बैठे हुए हैं, उस पर कोशिश कर रहे हैं कि जितना जल्दी हो सके इनको रिलीफ दे दे। लेकिन अगर हालात देखे, इकोनॉमी देखे तो मुल्क के हालात काफ़ी मतलब कि ठीक नहीं है, तो उसकी वजह से मसले आ रहे हैं, लेकिन इंशाल्लाह उम्मीद है कि इसमें काफ़ी बेहतरी आई है। सर आपको ब्रीफिंग भी दी जा रही थी, साथ साथ प्रोडक्ट दिखाई जा रही थी, लोकल मैन्युफैक्चरिंग जो यहाँ पे हो रही है, क्या कहेंगे क्वालिटी के एतबार से? मिल्लत ट्रैक्टर्स का एक बहुत बड़ा नाम है, तो क्या एक्सपोर्ट के हवाले से भी कुछ इकदाम करेंगे आप? तो इस तरह ना कि इन्होंने जो हमें ब्रीफिंग दी है उसमें मतलब इन्होंने GM साहब ने जिस तरह मतलब कहा कि हम इसको इम्पोर्ट भी करते हैं और एक्सपोर्ट भी करते हैं, उसमें जो हमारे साथ जो अफगानिस्तान है वहाँ पे एक्सपोर्ट हो रहे हैं, मलेशिया और साउथ अफ्रीका, बहुत अच्छी बात है। तो उसमें इंशाल्लाह हम इनसे बाकायदा मतलब और भी ब्रीफिंग लेंगे, अभी तक फाइनल नहीं हुआ है, तो उसमें हम देखेंगे कि उसमें इंपोर्ट का कितना टैक्स है और मतलब लोकल कितना टैक्स है। तो उसमें इंशाल्लाह हम यही रिकमेंड करेंगे कि जितना भी मतलब रिलीफ हम दे सकते हैं अपने मतलब ज़मींदारों को रिलीफ देना चाहिए। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू। जी आज की तकरीब के हवाले से मैं बात करना चाहूंगी, मेरे पास मौजूद हैं इरफान अकील साहब जो कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं मिल्लत ट्रैक्टर के हवाले से। आज बहुत सारे स्टैंडिंग कमेटी के अरकान ने विजिट किया है यहाँ पे और उन्हें जिस तरह से ब्रीफिंग दी गई है, पूरी फैक्ट्री का विजिट करवाया गया, मैं जानना चाहूंगी उनकी राय क्या है। जी इरफान साहब क्या कहेंगे उनकी राय के हवाले से? माशाल्लाह जी, ये मेरे ख्याल में पहली दफ़ा स्टैंडिंग कमेटी जो है वो पूरे MNAs के साथ, खासतौर पे 3 फीमेल MNAs भी थी और ये बहुत अच्छा विजिट हमारा रहा है। ये इससे हमें फ़ायदा ये हुआ है कि उनको फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन मिली है कि मिल्लत ट्रैक्टर्स जो है वो खासतौर पे इंजीनियरिंग के अंदर और ज़राअत में उसकी क्या कंट्रीब्यूशन। हमने उनको तमाम अपने प्रोडक्ट रेंज दिखाई और पूरा प्रोसेस दिखाया कि किस तरह ट्रैक्टर बनते हैं, और इसके अलावा जो दूसरी रेंजेस है हमारी पावर की है, जनरेटर्स हैं, फोकलिफ्ट ट्रक्स हैं और नए प्रोडक्ट्स और हमारे खास तौर पे जो प्लांट इम्प्लीमेंट्स हैं एग्रीकल्चर के, वो दिखाए उनको। उससे वो बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हुए और उन्होंने अफजाई भी की है और हौसला अफजाई भी की है
اور بہت پازیٹیو امپریشن لے کے یہ لوگ جا رہے ہیں یہاں سے. اچھا سر، میں نے دیکھا ہے کہ ایک مسائل کا انبار ہے جس کا شکار ہے ہماری زرعی انڈسٹری، تو یقین دہانی کیا کروائی گئی ہے؟ آپ جس طرح سے یہاں بریفنگ دی گئی ہے بہت واضح انداز میں ان کو دکھایا گیا ہے کتنی ایفرٹ کر رہی ہے ملت ٹریکٹرز، تو یقین دہانی کے حوالے سے اگر میں کہوں پالیسیاں مرتب کرتے ہوئے خیال نہیں رکھا جاتا، اس حوالے سے کیا یقین دہانیاں کروائی گئی؟ 2-3 ایسے پالیسیوں کے بارے میں بات چیت ہوئی ہے کہ خاص طور پہ یہ تھا کہ جو چھوٹے ہمارے کاشتکار ہیں ان کے لیے ٹریکٹر خریدنا افورڈ کرنا اتنے زیادہ 10 لاکھ روپے بہت، تو جو قرضے ہیں اس کے تعلق سے انہوں نے بات کی، بلکہ ہمیں بلایا بھی ہے اسلام آباد کہ اب بات کریں آ کے، اور ZTBL اور دوسرے بینکس کے ساتھ گورنمنٹ جو ہے نا وہ کہتی ہے ہم آپ کے ساتھ آپ کی مدد کریں گے تاکہ ان کو کم نرخوں پہ وہ اگر قرضے مل جائیں تو وہ افورڈ کر سکتے ہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ ہمارے بھی کچھ مسائل تھے جس کے اندر سیلز ٹیکس کا جو ریفنڈ کا مسئلہ بھی ہے، اس پر بھی انہوں نے بلکہ نوٹس لیا، اور چیئرمین صاحب نے بھی، اور ان کی جو ساتھ جو خاص طور پہ فائنانس کو دیکھتی ہیں مس چندانا، انہوں نے بھی کہا کہ جی آپ آئیں اسلام آباد، ہم آپ FBR کے ساتھ آپ کی بات چیت کروائیں گے اور کوشش کریں گے کہ جی آپ کے ریفنڈ جو ہے نا جلد سے جلد نکل سکیں. جی بہت شکریہ. بڑی خوشائند بات ہے کہ جو یہاں پہ اسٹینڈنگ کمیٹی کے ارکان آئے تھے انہوں نے یقین دہانی کروائی ہے کہ جو بھی انڈسٹری کو مسائل درپیش ہیں ہم پوری کوشش کریں گے حکام والا سے کہ ان کو جلد از جلد اور بہتر انداز میں حل کیا جائے. جی ہم بات کر رہے ہیں مختلف لوگوں سے جو آج یہاں تقریب میں آئے ہوئے ہیں جو ملت میں ہو رہی ہے، اور اسٹینڈنگ کمیٹی کے بہت سارے ارکان یہاں تشریف لائے ہیں، اور بات ہو رہی ہے زراعت کے حوالے سے کہ حکومت کی کیا سپورٹ ہے اور اس وقت ہماری جو زراعت ہے وہ کہاں کھڑی ہے. ٹیکنیکل حوالے سے اگر دیکھا جائے تو ہماری جو زرعی مشینری ہے اس کو کس قدر سپورٹ کی ضرورت ہے، اور اگر بات کروں ایکسپورٹ کے حوالے سے تو وہاں پر بھی بہت سارے سوال کھڑے ہیں کہ حکومت اس معاملے میں کس حد تک سپورٹ کر رہی ہے. ہم ہر دفعہ پچھلی حکومتوں پہ یہ بات ڈال کر خاموش ہو جاتے ہیں کہ انہوں نے کچھ نہیں کیا. ہماری موجودہ حکومت کیا کر رہی ہے یہ جاننا بھی بے حد ضروری ہے. میں بات کروں گی مہر ارشاد سیال صاحب سے کہ وہ اس حوالے سے بتائیں کہ آج مہمان بھی ہیں وہ یہاں پہ ملت ٹریکٹر پرائیویٹ لمیٹڈ میں، ان سے پوچھتے ہیں کہ آج زرعی مشینری کا معائنہ بھی کیا گیا، یہاں پہ میڈیا بریفنگ بھی ان کو دی گئی. ان سے جاننا چاہیں گے کہ کیا کہیں گے کہ ملت ٹریکٹر پرائیویٹ لمیٹڈ جو کام کر رہی ہے اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں. جی مہر صاحب کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں ملت کمپنی کے CEO صاحب کا، ان کی پوری ٹیم کا، اور تمام انجینئرز جو محنت کش ان کے ٹیم ہے تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں. یہاں کر بڑی خوشی ہوئی، یہ پتہ چلا جو تقریباً 60-70% جو ہے میٹیریل اپنا ہم خود اپنا استعمال کرتے ہیں، اپنا بناتے ہیں، لیکن ہماری خواہش ہے کہ جو باہر سے منگواتے ہیں امپورٹ کرتے ہیں وہ بھی ہمیں اب کافی ٹائم ہو گیا ہے اپنا ہی تیار کرنا چاہیے. جو زرعی آلات دیکھے ہیں، جو سسٹم دیکھا ہے، اس میں ذرا جو بعد میں قیمتیں سنی ہیں، کسان کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے، کسان کو سہولتیں دینے چاہیے، کیونکہ ہمارا ایک زرعی ملک ہے. کسان ہمیشہ خسارے میں رہا ہے. کسان کی وجہ سے یہ شہر آباد ہیں، یہ رونقیں ہیں، محنت کش کی وجہ سے. اگر ہم انہیں سہولت دیں گے تو ہماری فصلات بہتر انداز سے وہ تیار ہوں گی اور بر وقت تیار ہوں گی. اور ہمارا حکومت سے مطالبہ ہے کہ حکومت وقت ہم اپنی کمیٹی کی طرف سے یہ سفارشات بھیجیں گے کہ کسان کو کم سے کم ریٹ پر زرعی آلات اور ٹریکٹر دیے جائیں. بہت شکریہ. اور ارشاد صاحب بتائیے گا کہ آپ کا تعلق مظفر گڑھ سے ہے، تو آپ اپنے علاقے کے حوالے سے کیا دیکھتے ہیں کہ وہاں پر جو کسان ہے کس طرح کے مسائل کا شکار ہے، اور چھوٹے کسان کے لیے گورنمنٹ کیا کر رہی ہے اس وقت؟ آپ جو بات پوچھ رہے ہیں، کسان کو تو کوئی سہولت نہیں مل رہی، بلکہ ہم تو ہمیشہ کوئی قدرتی آفات کا اللہ رحم کرے شکار رہے ہیں. 2010 میں سیلاب آیا تھا، 2014 میں سیلاب آیا تھا. اب عین اس وقت مارچ میں سیلاب آیا جب فصلیں تیار کھڑی تھی وہ تباہ ہو گئی. اب پچھلے دنوں آپ نے دیکھا ہے چناب اور جیلہ میں سیلاب آیا ہے، ساری فصلات تباہ ہو گئی ہیں. کسان کو تو کوئی سپورٹ نہیں ملی. ہمارا تو میڈیا کے تھرو آپ کے ذریعے حکومت سے مطالبہ ہے کہ کسان کو بلا سود کوئی کم از کم 3 سال کے لیے مفت جو ہے وہ قرضے فراہم کیے جائیں، بلا سود قرضے دیے جائیں تاکہ کسان اپنے پاؤں پر کھڑا ہو سکے. بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ.
जब भी मैं बात करती हूँ ज़राअत की तो उसमें ना सिर्फ हमारे मुल्क के मर्द हजरात ने बहुत काम किया है, बल्कि मैं ख़वातीन को भी इस हवाले से बहुत अहम समझती हूँ कि वो भी ज़राअत के लिए बहुत बढ़ चढ़ के काम करती हैं, चाहे वो काम उनका फील्ड में हो या वो असेंबली में बैठी हो, दोनों तरह से ही वो ज़राअत को बहुत ही बेहतरीन तरीके से देख रही हैं, हैंडल कर रही हैं, उसके ऊपर वो अपनी सिफारिशात भी मुरतब कर रही हैं। मेरे साथ मौजूद हैं शानदाना गुलजार खान MNA हैं, इनसे बात करेंगे। ख़वातीन के हवाले से अगर बात करनी हो तो मैं यकीनन इनसे पूछना चाहूंगी कि किस कदर हमारी ज़राअत को सपोर्ट किया जा रहा है, गवर्नमेंट की तरफ से क्या इक़दाम किए जा रहे हैं, और आज के हवाले से जो मैं बात करूं तो आज जो मिलत में इवेंट हो रहा है इसके ऊपर इनको एक ब्रीफिंग भी दी गई है और विजिट भी करवाया गया है, मुख्तलिफ जो एरियाज थे उसमें मसनूआत भी इनको दिखाई गई हैं। जी शानदाना, क्या कहेंगी जो आपने विजिट किया है मिलत के हवाले से? शुक्रिया जी, बहुत अच्छा विजिट था, बहुत सेटिस्फैक्ट्री विजिट था। हमने जो मिलत की प्रोडक्ट्स देखी, उनकी इंडिजनाइजेशन देखी, जो पाकिस्तान में तमाम पार्ट्स बन रहे हैं, फिर फैक्ट्री विजिट किया, फिर जो सारी प्रेजेंटेशन थी फाइनेंसिंग, तो बहुत ही अच्छा विजिट था। और जो बहुत सारे सवालात थे, जो शक व शुबहात थे, वो भी दूर हो गए हैं। नेचुरली ये पाकिस्तान का एक प्रीमियर ऑर्गेनाइजेशन है, प्राइवेट सेक्टर इंस्टीट्यूशन है, तो हमारी तवक्कुआत भी इनसे बहुत ज़्यादा हैं कि ये किसानों के साथ मिल के, हुकूमत के साथ मिल के काम करेंगे, जिस तरह पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप कहते हैं। एक तो CSR होता है, उससे भी आगे बढ़ के कि जिस तरह जदीद दुनिया में आलात बन रहे हैं तो उस तरफ हम जाएँ, डिजिटल पावर पे जाएँ, एनर्जी को देखें, और फार्मर की जो बेसिकली पाकिस्तान में काश्तकार के मसाइल हैं उसको एड्रेस किया जाए। अच्छा, ज़राई मशीनरी के हवाले से अगर मैं बात करूं तो हुकूमत इसको सब्सिडाइज करने के हवाले से किस हद तक मैच्योर है, सीरियस है, क्या देखते हैं आप? देखिए, प्राइवेट सेक्टर को गवर्नमेंट सब्सिडाइज यूजुअली नहीं करती है, फार्मर्स को करती है, सबसे जो गरीब तबका होता है। और इस साल हुकूमत ने सब्सिडी दी है तकरीबन 50 अरब की, उसमें तकरीबन 37 अरब जा रहा है फर्टिलाइज़र की तरफ, और तकरीबन उससे जो रह जाता है 13 अरब वो जाएगा ZTBL ज़राई तरक्याती बैंक लिमिटेड को। कोरोना की वजह से ज़राअत का सेक्टर बहुत इम्पैक्ट हुआ, और ज़राअत में आपको पता है कि लाइफ स्टॉक भी आता है, और ज़राअत में शायद जो ज़रूरी बात है 70% जो लोग हैं वो ख़वातीन काम करती हैं, और ख़वातीन और बच्चे, और ना उनकी तनख्वाह होती है, ना उनके काम को काउंट किया जाता है। तो इसलिए ज़राअत का शोबा पाकिस्तान में ख़वातीन के लिए और भी ज़रूरी है। कवानीन बदलने होंगे, जो पेमेंट सिस्टम्स हैं, जो नॉलेज सिस्टम है, वर्किंग सिस्टम्स को अपग्रेड करना पड़ेगा। है ज़राई मुल्क, बट ज़राअत पे कभी तवज्जो नहीं दी गई जो देनी चाहिए। अच्छा शानदाना, बताइएगा, अभी आपको एक ब्रीफिंग भी दी गई है जिसमें मुख्तलिफ किस्म के मसाइल का शिकार है मिलट ट्रैक्टर्स इंडस्ट्री जो है। 70% खुद यहाँ पे आपने देखी है मसनूआत तैयार हो रही हैं, लेकिन कुछ हमें बाहर से फिर भी मंगवानी पड़ रही हैं। जो सिफारिशात मुरतब करने जा रही है गवर्नमेंट, उसमें आपको भी ब्रीफिंग दी गई है, उस हवाले से किस हद तक पैगाम पहुंचाएंगी हमारा? नहीं, एब्सोल्युटली जी, 100% पैगाम जाएगा कमेटी में भी, और हमने रिक्वेस्ट भी की है कि मिलट ट्रैक्टर्स की जो फैमिली है ऑफ डिफरेंट प्रोडक्ट्स वो आए हमारे साथ इस्लामाबाद में बात करें। हम आज तो इंडस्ट्री के हवाले से आए थे, अब ज़राअत के हवाले से इनसे मीटिंग करना चाहेंगे, ताकि जो इनकी नॉलेज है, जो इनकी वर्किंग है, जो इनका किसानों के साथ लेन देन है, उसमें हम इनकी भी मदद कर सकें और ये हमारी मदद कर सकें। थैंक यू सो मच शानदाना। यकीनन हम अगले मेहमान से बात करेंगे। जी वेलकम बैक नाजरीन, और हम बात कर रहे हैं मिलट ट्रैक्टर में होने वाली इस तकरीब के हवाले से, जिसमें स्टैंडिंग कमेटी के अरकान ने भी हिस्सा लिया है। बल्कि यहाँ पे जो चीफ गेस्ट हैं वो साजिद हसन तूरी साहब, उनका ताल्लुक जो है वो चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी हैं, और उनसे हम बात भी की और उनसे जानने की कोशिश की कि ज़राअत के हवाले से मौजूदा हुकूमत क्या पॉलिसियाँ मुरतब कर रही है, ज़राअत की बेहतरी के लिए क्या कुछ कर रही है। दीगर अरकान के साथ भी हमने बात की है, और मजीद मेंबर्स जो यहाँ मौजूद हैं उनके साथ बात करने की कोशिश करते हैं, और ये जानने की कोशिश करते हैं कि मौजूदा हुकूमत जो है वो ज़राअत के लिए, ज़राअत की प्रमोशन के लिए और ज़राअत की बेहतरी के लिए क्या तब्दीलियां करने जा रही है। मेरे साथ चलिए जी, हम बात कर रहे हैं बार बार ज़राअत के हवाले से, और मिलत में होने वाली आज जो तकरीब है उसके हवाले से बात कर रहे हैं कि लोगों ने यहाँ पे शिरकत की है, MNAs भी आए हैं, और मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं आलिया हमजा। इनसे बात करते हैं, पूछते हैं कि आज जो इन्होंने यहाँ पे विजिट किया है, मुख्तलिफ एरियाज दिखाए गए हैं जहाँ पे मसनूआत तैयार हो रही हैं मिलत के हवाले से, और ट्रैक्टर की असम्बलिंग का भी इनको यहाँ पे दिखाया गया है। इनसे बात करना चाहूंगी कि क्या कहेंगी कि जिस तरह से ये इंडस्ट्री अपनी खिदमात फ्राहम कर रही है अपनी एग्रीकल्चर के अंदर, तो क्या कहेंगी कि कितनी सपोर्ट इनको दरकार है और किस तरह से ये आगे जाके बात करेंगी ऐवान आला में। जी आलिया, क्या कहेंगी?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. فرسٹ آف آل تو دیکھیں ہمارا جو ویژن ہے ہماری گورنمنٹ کا, پرائم منسٹر عمران خان صاحب کا, یہ ہے کہ ہم نے بزنس کو فلرش کرنا ہے, اور ایگریکلچر سب کو پتہ ہے دیٹ از بیک بون آف اکانومی, اور ملٹ ٹریکٹرز وٹ آئی ہیو سین اینڈ وٹ آئی ہیو فیل بہت اچھی طرح سے کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں ہمارے کسان کے لیے, ہمارے ایگریکلچر سیکٹر کے لیے. سو وی آر ویری مچ کمیٹیڈ کہ ہم جتنا ان کو ہیلپ آؤٹ کر سکتے ہیں. اور آج یہاں آنے کا پرپز بھی یہ تھا کہ ہم سارے ایشوز کو دیکھیں, آن لائن مطلب آن سائٹ جا کر دیکھیں, ان کو آبزرو کریں, اور ہم جتنا فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں ایز اے پارٹ آف گورنمنٹ, کیونکہ دیکھیں گورنمنٹ نے ہی پالیسیز بنانی ہے, گورنمنٹ نے فیسیلیٹیٹ ان کو کرنا ہے, دیٹ ول ٹریکل ڈاؤن ٹو دا ایگریکلچر اور فارمرز. تو بیسیکلی جو انڈائریکٹلی ہے یہ فارمرز کو سپورٹ ہو رہی ہے. ہم نے دیکھا ہے فیسلٹیز ایکسٹریملی گڈ. سب سے جو اچھی چیز ہے دے آر ایکسپورٹنگ دا ٹریکٹرز, اور بڑی اچھی جو ہم فگرز دیکھ رہے ہیں 2019 میں دے ور ایکسپورٹنگ جسٹ تقریباً کوئی 250, اور اب اٹس مور دین 1300. سو ایک اچھی چیز ہے کہ ہم ایک چیز ایکسپورٹ کریں, ان کے جتنے آٹو پارٹس ہیں لوکلی مینوفیکچر ہو رہے ہیں, پلس بڑا کاسٹ افیکٹو ہے. انہوں نے ہمیں کمپیریزن سکھائے, ہم نے ان کے ساتھ سارا کچھ یہ ڈسکس کیا کہ اگر ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کریں تو کس طرح آگے یہ فارمر کو فیسیلیٹیٹ کریں گے. دیکھیں ساری چیزوں سے بڑھ کے جو پرائم منسٹر عمران خان صاحب ہیں ان کے لیے فارمر, ایگریکلچر, دے بوتھ آر لائک, ہمیں ان کو ہر طرح سے ہر فیسلٹی پرووائڈ کرنی ہے. سو یہ ساری چیزیں ہم نے دیکھی ہیں, وی ہیو آبزروڈ اینی تھنگ. ان کے جو ایشوز ہیں وہ بھی ہم نے ڈسکس کیے ہیں, اور پالیسی میکنگ کے اندر وی ول میک دا چینجز اکارڈنگلی جو انہوں نے ہمیں سجیسٹ کیا. جی بالکل انیا, میرا اگلا سوال بھی یہی تھا کہ جب پالیسیاں بنتی ہیں تو لوگوں کو اعتماد میں نہیں لیا جاتا, خاص طور پہ جو انڈسٹری کو پروموٹ کر رہے ہوتے ہیں, فیسیلیٹیٹ کر رہے ہوتی ہیں. ابھی ملت کے حوالے سے جو آپ کو بریفنگ دی گئی ہے تو ہم کیا توقع کریں کہ آپ جا کے کس طرح سے ہمیں ہیلپ آؤٹ کریں گے؟ اچھا, اٹس ریئلی اے گڈ کوسچن, اور میں اس میں یہ کہوں گی کہ اٹس ہیپننگ فرسٹ ٹائم. مطلب مجھے اس میں یہ کرنا چاہیے کہ ہم جیسے, میں اگزامپل آپ کو دے دیتی ہوں, ہم نے ٹریڈ پالیسی پہ ہم کام کر رہے ہیں, ٹیرف پالیسی پہ ہم کام کر رہے ہیں, ہم ٹیکسٹائل پالیسی پہ کام کر رہے ہیں, اور ہم اس میں کر کیا رہے ہیں, وی آر کالنگ دا اسٹیک ہولڈرز, ایدر دے آر فرام دا پبلک سیکٹر اور دے آر فرام دا پرائیویٹ سیکٹر, اور ہم ان سب کو بٹھا کے, بیکاز دیکھیں پہلے یہ ہوتا تھا ایک وہ پالیسی بنتی تھی, اب پالیسی بنانے والوں میں اور پالیسی جن کے لیے بن رہی ہے دیر از نو مور گیپ بٹوین دیم. ہم ان کو کانفیڈینس دے رہے ہیں, ہم ان کو لے کر آ رہے ہیں, آن بورڈ لے کر آ رہے ہیں, اور وی آر چینجنگ اکارڈنگلی. لائک دیکھیں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں جس کے لیے پالیسی بنا رہی ہوں اگر وہی اس کا حصہ نہیں ہے, اس کنسلٹیشن کا حصہ نہیں ہے, اور اس کی مرضی کے لحاظ سے چیزیں چینج نہیں ہو رہی, تو یہ ہم ان کو بینیفٹ کیا کر رہے ہیں. سو ہم نے وہ پالیسیز نہیں دینی ہے, ایک جس سے کہہ لیں کہ ان ریئلسٹک پالیسیز نہیں دینی ہے, ہم نے ریئلسٹک چیزیں دینی ہے, اور وہ چیزیں دینی ہے کہ جو بزنس لے کر آئیں, جو آگے فارمرز کو فیسیلیٹیٹ کریں, جو ہماری ایگریکلچر کو سپورٹ کریں. ایگزیکٹلی, سو دس از دا ڈفرنس ناؤ جو ہم دوسری گورنمنٹ کے ساتھ کمپیریزن کرتے ہیں. لائک یہاں پر بھی ہمارا مطلب یہ دا پرپز آف وزٹ واز ناٹ ٹو کہ ہم نے کسی کو جج کرنا تھا, اٹ واز کہ ہم نے یہ دیکھنا تھا کہ ہاؤ وی ول بی ایبل ٹو سپورٹ دیم. دیٹس اٹ. تھینک یو سو مچ انیا, تھینک یو. جی ہم بات کر رہے ہیں ملٹ ٹریکٹر میں ہونے والی تقریب کے حوالے سے, اور اب میں بات کروں گی جناب جنرل مینیجر مارکیٹنگ اظہر نور صاحب سے کہ کیا سمجھتے ہیں جو آج اسٹینڈنگ کمیٹی کے ارکان نے وزٹ کیا ہے, اور ان کو جس طرح سے بریفنگ دی گئی ہے, اور جس طرح سے انہیں مختلف جو علاقے ہیں, جو حصے ہیں وہ دکھائے گئے ہیں یہاں پہ پروڈکشن کے حوالے سے, کیا امید کرتے ہیں کہ مسائل کو کس طرح سے وہ اعلیٰ حکام تک پہنچائیں گے؟ جی اظہر صاحب کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو ہم گورنمنٹ کے مشکور ہیں کہ قومی اسمبلی کے اراکین جو اسٹینڈنگ کمیٹی کے ہیں انہوں نے وقت نکالا اور انہوں نے ٹریکٹر انڈسٹری کو وزٹ کیا, ملٹ ٹریکٹرز کو وزٹ کیا, اور یہ پاکستان کے اندر اس طرح کی کمیٹی کا پہلا وزٹ ہے. آج جب انہوں نے یہ وزٹ کیا ہے تو ان کو ہم نے ٹریکٹر سازی کے حوالے سے جو ایک کمپلیٹ ہسٹری ہے وہ بتائی ہے, پھر جو ملٹ ٹریکٹرز اور پاکستان کی ٹریکٹر انڈسٹری کا رول فارم میکنائزیشن کے حوالے سے ہے اس کے بارے میں بریف کیا ہے. انڈسٹری کے تمام اراکین اس موضوع کے اوپر بڑے مطمئن نظر آئے ہیں کہ پاکستان کی ٹریکٹر انڈسٹری نہ صرف یہ ہے کہ ملک پاکستان کے اندر
ذمہ داروں کو ان کی ضرورت کے مطابق دنیا کے سب سے سستے اور اچھے ٹریکٹر فراہم کر رہی ہے، بلکہ جو ایکسپورٹ کے حوالے سے پچھلے چند سالوں کے اندر ملر ٹریکٹرز کی خدمات ہیں اور جس طرح پاکستان سے ٹریکٹروں کی ایکسپورٹ بڑھ رہی ہے، اس سے وہ بہت زیادہ مطمئن نظر آئے۔ اور آج ہم نے پالیسیز کے حوالے کے ساتھ بھی ان سے بات کی، جو انڈسٹری کے ایشوز ہیں، جو فارمرز کے ایشوز ہیں، تاکہ گورنمنٹ ایسی کنڈیوسیو پالیسیز بنائے جو کہ انڈسٹری اور فارمر کو دونوں کے لیے بینیفیشل ہوں۔ ہم نے ان سے درخواست کی ہے کہ جی آپ پاکستان کے اندر جو ہمارے ذمہ دار ہیں، کیونکہ زیادہ تر چھوٹے ہیں، 12.5 ایکڑ سے کم کے مالک ہیں، آپ ان کے لیے جو زرعی قرضہ جات ہیں، ایک تو ان کی فراہمی کو یقینی بنائیں، اور دوسرا جو شرح سود ہے، جو مارک اپ ہے، اس میں کمی کی جائے، جس طرح کہ ہمارے ہمسایہ ممالک کے اندر ہوتا ہے، ذمہ داروں کو سبسڈی دی جائے۔ اور سب سے بڑھ کر یہ بات یہ ہے کہ جی ان کی جو فصلیں ہیں ان کو ان کے مناسب اگر ریٹ ملیں گے تو زراعت ترقی کرے گی، تو پاکستان ترقی کرے گا، انڈسٹری ترقی کرے گی، ہمارا ملک اوور آل ترقی کرے گا۔ ہم آج کے ان کے وزٹ کے حوالے سے بہت ہی پر امید ہیں، انشاءاللہ آگے آنے والے دنوں میں ہمارا یہ جو آپس کا ایک میل جول ہے، جو رابطہ بڑا ہے، جس طرح انہوں نے ٹریکٹر انڈسٹری کو آ کے سمجھا ہے، ہماری پروڈکشن لائن کو، ہماری انجینئرنگ کیپیسٹی کو، کیپیبلٹیز کو، ہماری فیسلٹیز کو دیکھا ہے، اور وہ بھی اس کے اوپر بڑے پر امید ہیں کہ جی پاکستان میں آئندہ آنے والے سالوں کے اندر زراعت کے حوالے سے جتنی بھی مشین سازی کی ضروریات ہوں گی، اس کے لیے گورنمنٹ اپنا ایک بھرپور کردار ادا کرے گی۔ تھینک یو ویری مچ۔ جی، بات ہو رہی ہے زراعت کی اور زرعی ملک کی اور پاکستان کی، اور پاکستان میں ہونے والے ملر ٹریکٹر کے اندر ایک ایونٹ کی، جس کے حوالے سے آج ہم یہاں پہ آئے بھی ہیں، اور میں بات کروں گی ساجدہ ذوالفقار صاحبہ سے، جو کہ اس وقت MNA بھی ہیں، اور یہاں پہ ان کو وزٹ کروایا گیا ہے فیکٹری میں، اور مختلف ایریا میں جو کام ہو رہا ہے ملر ٹریکٹر کے حوالے سے، اسمبلنگ کے حوالے سے، پرزہ جات کی جو یہاں پہ میکنگ ہو رہی ہے وہ بھی دکھائی گئی ہے۔ میں جاننا چاہوں گی کہ کیا کہیں گی جو آج کی تقریب ہے۔ جی ساجدہ صاحبہ، کیا کہنا چاہیں گے؟ میں جب آئی انٹرویو ملت اس میں تو بڑا اچھا مجھے لگا، سارا پروڈکٹ ہم نے دیکھا، وزٹ کیا، بڑے اچھے طریقے سے سارا ایکسپلین کیا یہاں کی فیکٹری کے سٹاف وغیرہ نے، اور مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ جو ہمارے کانسیپٹ تھا اس سے پہلے ہم نے وزٹ نہیں کیا تھا، اور آتے ہی جو میں نے ریالٹی دیکھی بڑی بیسٹ کوالٹی تھی، اور یہاں پہ ٹریکٹر کی کوالٹی اور بھی زراعت سے ریلیٹڈ مشینری، اور اسپیشلی یہ جو جنریٹر اتنے ہیوی بنا رہے ہیں، اس سے میں بڑی امپریس ہوئی، اور مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ پاکستان میں اتنی اچھی پروڈکشن ہو رہی ہے۔ ابھی میں سیکنڈ ٹائم ہے میں نے، اور میری اسٹینڈنگ کمیٹی پچھلے بھی انڈسٹریز پروڈکشن میں تھی، اور ابھی بھی بہت سارے فیکٹری میں وزٹ کرتی ہوں، لیکن مجھے کافی ایشوز ہوتے ہیں، لیکن یہاں فرسٹ ٹائم کوالٹی، اور اسپیشلی مجھے خوشی اس لیے ہو رہی کہ ٹریکٹر کو ایک ذمہ دار، اس کی پوری ایک فیملی بنتی ہے اور اسی کی لائف بنتی ہے، تو اس کے لیے اتنی اچھی پروڈکٹ پاکستان میں پروڈکشن ہو رہی ہے، تو بڑا ہمیں اچھا لگا۔ اور میں نے ابھی CO صاحب کے ساتھ ہماری جب میٹنگ تھی، میں نے ریکمنڈیشن بھی دی، میں نے اس کو آئیڈیا دیا کہ آپ لوگ کولڈ چین بھی بنائے، کولڈ سٹوریج، جیسے اس کے فارمر کے ویجیٹیبل اور فروٹ ہمیشہ وہ سیف نہیں رہتے، تو وہ بھی نوٹ کیا، اور انشاءاللہ اسی پہ بھی ریسرچ ہوگا۔ تو بڑا اچھا وزٹ رہا، اور ہم اپنے پورے پاکستان میں جتنے ہماری فارمر ہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ گورنمنٹ اس کو فیسیلیٹیٹ کرے۔ ہم اس لیے یہاں پہ آئے کہ اگر ہمارا فارمر پروٹیکٹ ہوگا تو پاکستان اکانومی جنریٹ کرے گی، اس لیے کہ جتنا نگلیکٹ ہوا ہے فارمر اس سے پہلے تو صحیح نہیں تھا۔ میں تو ہماری گورنمنٹ بھی اور ہم ہر طریقے سے اس کو سپورٹ کرنا چاہتے کہ فارمر اپنے جنریشن میں کنٹریبیوٹ کرے، اور اچھے سے اچھا وہ فروٹ اور ویجیٹیبل اور جتنا ویٹ کا ایشو ہے اس کو بہتر کرے۔ اچھا میم، ابھی آپ کو بریفنگ بھی دی گئی ہے، اور کافی چیزیں جو آپ کی نالج میں نہیں تھی ان کو لایا گیا ہے، پرزہ جات کے حوالے سے، ٹیکسنیشنز کے حوالے سے جو مسائل کا سامنا ہے، تو کیا کہنا چاہیں گی؟ آپ اس وقت سٹنگ MNA بھی ہیں، کیا ہماری آواز پہنچے گی حکام بالا تک؟ بالکل پہنچے گی، ہم آئے اس لیے ہیں، ہم گورنمنٹ ہیں، گورنمنٹ کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں۔ جو اگر کوئی بھی پرابلمز ہوگی اس فیکٹری سے ریلیٹڈ، ٹیکس سے یا کوئی بھی، میرے خیال میں اتنا اچھا انہوں نے مینیج کیا ہوتا ہے کہ کوئی پرابلمز تو تھے نہیں، انہوں نے اپنی پرفارمنس ہمیں زیادہ دکھائی۔ اگر کوئی بھی ایشو ہوگا تو انشاءاللہ اس کو سالو کریں گے۔ پچھلی دفعہ ہم نے اس کو وہاں پہ بلایا تھا اسلام آباد میں، لیکن اتنی صحیح طریقے سے ایکسپلین تو ہوا تھا، لیکن ہمیں مطلب تسلی نہیں تھی۔ لیکن جب ہم نے ریالٹی یہاں پہ دیکھی، پروڈکشن ہم نے دیکھی، کوالٹی ہم نے دیکھی، تو اور ان کا سٹاف اسپیشلی کہ وہ کس طریقے سے ان سب چیزوں کو مینیج کرتے، تو A1 تھا۔ اور ہمیں خوشی ہے کہ ہمارے پاکستان میں ملت
ट्रैक्टर की फैक्ट्री बहुत अच्छा काम कर रही है और इंशाल्लाह और भी बेहतर होगी। थैंक यू सो मच। जी, ज़राअत की बेहतरी के लिए पॉलिसियां बनाई तो जाती हैं, लेकिन असल काम उन पॉलिसियों पे दरामद करवाना होता है। हम ये राग तो अलापते रहते हैं कि हमारा मुल्क एक ज़राई मुल्क है, हमारे मुल्क की 70% आबादी ज़राअत से मुंसलिक है, लेकिन क्या हम इस 70% आबादी के लिए संजीदा हैं? क्या हम इस 70% आबादी इस ज़राअत से जो मुंसलिक लोग हैं उनकी बेहतरी के लिए इक़दाम कर रहे हैं? हमें बहुत संजीदगी से तवज्जो देना होगी ताकि हमारी ज़राअत का जो पहिया है वो रवां दवां रहे। यहाँ पे वक्त है एक छोटी सी ब्रेक का, मेरे साथ रहिए। जी, वेलकम बैक नाज़रीन। और हम बात करेंगे कि आज जो तकरीब हो रही है मिलेट ट्रैक्टर में, इस हवाले से जो यहाँ पे मेहमान आए उनसे भी बात करेंगे, उनके ख्याल जानेंगे कि उन्होंने जो आज यहाँ पे देखा है इस हवाले से वो क्या कहेंगे। जी, बड़ी अच्छी बातें हो रही हैं और यकीन दहानियां भी करवाई जा रही हैं। ज़राअत को दरपेश मसाइल को जल्द अज जल्द हल करने में हुकूमत किस हद तक संजीदा है ये तो पता चलेगा जब ये अरकान जो है वहाँ पहुंचेंगे और हमारे जो मसाइल हैं वो स्टैंडिंग कमेटी के आगे रखे जाएंगे ताकि इन्हें जल्द अज जल्द जो है वो हल किया जाए और पॉलिसियां मुरतब करने से पहले कम अज कम मशावरत जरूर की जाए। जो बड़े स्टेक होल्डर हैं, जो इंडस्ट्री को प्रमोट कर रहे हैं, जो इंडस्ट्री को अपनी फैसिलिटेट कर रहे हैं और ज़राअत के हवाले से अगर देखा जाए तो वो अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। मैं बात करना चाहूंगी इस वक्त कमर महमूद चौधरी साहब से, और ये डिप्टी जनरल मैनेजर हैं इस वक्त। मार्केटिंग के हवाले से अगर मैं बात करूं तो बहुत सारे मसाइल मार्केटिंग को भी दरपेश हैं। पाकिस्तान में मार्केटिंग किस हद तक कामयाब है और ट्रैक्टर इंडस्ट्री के हवाले से मैं बात करना चाहूंगी। सर, क्या कहेंगे आप इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टैंडिंग कमेटी ने हमसे हमारे मसाइल के बारे में पूछा है, बड़े अच्छे तरीके से उनसे बातें हुई हैं। एक तो हमने उनको ये बताया है कि हमारे यहाँ ट्रैक्टर की डिमांड कोई परमानेंट नहीं है, इसमें बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन होती है जिसकी वजह से कंपनी को प्रोडक्शन के मसाइल भी आते हैं और अल्टीमेटली वो मसाइल कस्टमर तक शिफ्ट हो जाते हैं। और इसमें बड़ी वजह यही है कि हमारा छोटा ज़िम्मेदार ट्रैक्टर अफोर्ड नहीं करता, उनको बैंक से कर्जे नहीं मिलते। स्टैंडिंग कमेटी ने अब ये पॉइंट जो है ये पुट अप करने के लिए हमें बताया है कि वो कर्ज़ों के इंटरेस्ट रेट को कम करवाने के लिए वो अपनी सिफारिशात गवर्नमेंट को पेश करेंगे। दूसरा, इस कमेटी को एक मिसकंसेप्शन थी जो उनकी यहाँ आने के बाद दूर हो गई है कि पता नहीं ट्रैक्टर इंडस्ट्री कितनी ओवर कास्टिंग कर रही है, कितनी ओवर चार्जिंग कर रही है ट्रैक्टर की प्रोडक्शन में। अब जब उन्होंने हमारी प्रोडक्शन फैसिलिटीज़ और सारी चीज़ों को देखा है तो वो बड़े हैप्पीली वो हमें बता रहे थे कि हम समझते हैं कि ट्रैक्टर दुनिया में मैसी फर्गूसन सस्ता तरीन हमारे यहाँ बन रहा है और इसकी क्वालिटी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक है। तो हमारे मसाइल इंशाल्लाह वो हल करवाएंगे गवर्नमेंट से। जो हमें सहूलियत चाहिए वो हमने उनको पेश कर दी हैं, तो वो गवर्नमेंट को पेश करेंगे हमारी तरफ से। बहुत शुक्रिया कमर साहब, थैंक यू सो मच। जी, जो स्टैंडिंग कमेटी के अरकान यहाँ तशरीफ लाए हैं उनको फैक्ट्री के अंदर वो तमाम एरियाज दिखाए गए हैं जहाँ पे ट्रैक्टर के पुर्जाजात तैयार हो रहे हैं, असम्बलिंग हो रही है और इवन के क्वालिटी इंश्योरेंस का शोबा भी उन्हें दिखाया गया ताकि वो खुद अपनी आंखों से देख सकें कि मिलर ट्रैक्टर्स किस तरह से जो है वो यहाँ पे काम कर रही है, कितने आला दर्जे का काम यहाँ पे हो रहा है, असम्बलिंग के हवाले से किस तरह से हो रहा है, प्रोडक्शन के हवाले से क्या चल रहा है। इसके ऊपर मैंने एक छोटी सी रिपोर्ट तैयार की है, ये आपको रिपोर्ट दिखाती है। स्टैंडिंग कमेटी ने मिलर ट्रैक्टर्स प्राइवेट लिमिटेड की नई मसनूआत के इजरा, आलमी कीमत पर मुसाबकत, वेंडिंग इंडस्ट्री में ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के मामले में पेशरफ्त पर अपने मुकम्मल एतमाद व इत्मीनान का इजहार किया। उन्होंने मिलर ट्रैक्टर्स प्राइवेट कंपनी को अपनी पैदावारी रफ्तार मजीद तेज करने का कहा ताकि नई मशीनें काश्तकारों की कुव्वत खरीद के मुताबिक मुकामी तौर पर तैयार की जा सके। कायमा कमेटी ने यकीन दिलाया कि वो सनत को मुनासिब तरीके से ज़रूरी फंड के जरिए साजगार तजावीज और काश्तकारों को माकूल अंदाज में ट्रैक्टर साज सनत की हमायत करेंगे। CEO मिलर ट्रैक्टर्स इरफान अकील ने चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी को ब्रीफिंग दी। प्रोडक्ट डाइवर्सिफिकेशन से हम मुख्तलिफ चीज़ों में चले गए हैं, इंशाल्लाह कोशिश करते रहेंगे। CEO इरफान अकील का कहना था कि हम स्टैंडिंग कमेटी के इस दौरा से मुतमिन हैं और उम्मीद करते हैं कि स्टैंडिंग कमेटी के अराकीन बेहतर अंदाज में ट्रैक्टर साजी की सनत को दरपेश मसाइल का हल करवाने में मददगार साबित होंगे। स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन साजिद हसन तूरी के हमरा मदद झैल लोगों ने दौरा किया। तमाम मेंबरान कौमी असम्बली को मिलर ट्रैक्टर्स के मैन्युफैक्चरिंग एरियाज का विजिट करवाया गया और ट्रैक्टर साजी के पुर्जाजात की तैयारी से लेकर असम्बलिंग तक सब मौका पर दिखाया गया। GM मार्केटिंग अजहर नूर ने चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी को मिलर ट्रैक्टर्स के मुख्तलिफ मॉडल बारे ब्रीफिंग दी। उससे फिर एक जो अपग्रेडेड वर्जन है 60 हॉर्स पावर
वो है 260 टर्बो चार्ज इंजन है इसके अंदर एडिशनल फीचर ये है कि एक तो पावर ज़्यादा है, दूसरा इसका जो रेयर एक्सेल है वो हैवी ड्यूटी है, इसका जो ब्रेकिंग सिस्टम है वो डिस्क ब्रेक है। तमाम मेंबरान कौमी असम्बली ने मिलर ट्रैक्टर्स की कारकर्दगी को सराहा और फार्मर्स की बेहतरीन खिदमत करने पर खराज तहसीन पेश किया। जी, आज की तकरीब के मेहमान खुसूसी साजिद हुसैन तूरी साहब और दीगर अरकान असम्बली कौमी असम्बली जो यहाँ पे आए थे, उन्होंने यकीन दहानी करवाई है मिलर ट्रैक्टर्स की इंतजामिया को कि जो भी मसाइल दरपेश हैं आपको उनका जल्द कला कमा किया जाएगा और उन्हें हुकाम बाला के सामने पेश किया जाएगा। इवन के जो टैक्स के हवाले से भी सिफारिशात मुरतब की गई हैं और जो दीगर प्रॉब्लम्स हैं, जो दीगर मसाइल का शिकार है हमारी ज़र इंडस्ट्री, उनको भी जल्द अज जल्द जो है वो हल किया जाएगा। और हमारी भी दुआ है कि अल्लाह करे कि ये चीज़ें जो है वो फौरी तौर पे हल हो जाएं, ना कि ये किसी देर या अल्तवा का शिकार हो जाएं, क्योंकि ज़रूरी इंडस्ट्री हमारी जो है इसको फौरी तौर पे हल करने की ज़रूरत है इसके मसाइल को। और फौरी तौर पे जिस तरह के भी इसके मसाइल हैं, चाहे उसका ताल्लुक किसान से हो या ज़रूरी इंडस्ट्री से हो या किसी स्टेक होल्डर से हो, उन मसाइल का हल करने में ही हमारी बका है, हमारी मुआशत की बका है। इन मसाइल का हल होना बेहद ज़रूरी है। मेरी भी यहाँ पे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से अपील है और सीएम पंजाब जनाब उस्मान बुज़दार से अपील है कि आपकी हुकूमत का दावा है कि आप किसान दोस्त हैं और किसान दोस्त पॉलिसियां मुरतब करते हैं, तो ऐसे मौके पे जो मिलर ट्रैक्टर्स के हवाले से दरपेश मसाइल हैं उनको भी फौरी तौर पे हल किया जाए, क्योंकि ये इंडस्ट्री जो है ये अपनी कई सालों से ज़राअत के हवाले से अपनी खिदमात पेश कर रही है। और उसके साथ साथ मैं चाहूँगी आपसे कि आप मुझे ये ज़रूर बताइएगा कि मेरा आज का शो आपको कैसा लगा और आपके फीडबैक के लिए मुझे इंतज़ार रहेगा। और यहाँ पे जो है वो अब टाइम अपने इख्तिताम की तरफ जा रहा है। मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी, अपनी मेज़बान ज़ुबैदा अनवर खान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।